अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। गवर्नमेंट डिग्री साइंस एंड कॉमर्स कॉलेज ब्लॉक 7 गुलशन इकबाल का प्रीलिम पेपर 2024 के लिए आपके सामने उर्दू लाजमी का पेपर है 11वीं जमात का। उसका MCQs आपके सामने। पहला है दास्तान तैयारी में बाग़ की सिन्फ के लिहाज से क्या है, मरसिया, गज़ल, रुबाई या मसनवी। तो जनाब ये मसनवी है। नंबर 2, इन्हें दबस्तान लखनऊ का नुमाइंदा शायर कहा जाता है। सही जवाब है हैदर अली आतिश। नंबर 3 है मुतरजिम को उबूर हासिल होना चाहिए। मुतरजिम कौन होते हैं? तर्जुमा करने वाले। तो उसका अलिफ जो है वो करेक्ट आंसर है ज़बानों पर। नंबर 4, निसाब में शामिल हमद के शायर कौन है? तो जो हैं वो माहिरुल कादरी हैं। बेजवाब दुरुस्त है। नंबर 4, मलका बिल्किस का महल सिंध के एतबार से क्या है? तो जनाब ये मज़मून है। ठीक है। नंबर 5 था हमारा मलका बिल्किस का महल सिंध के एतबार से क्या है? जनाब ये सफ़रनामा है जो कि कमर अली अब्बासी ने तहरीर किया। नंबर 6, हुब्बुल मतीन क्या है? यकजहती को कहते हैं। हुब्बुल मतीन यकजहती, जवाब नंबर बे। ठीक है। कीमियाई नुक्ता नज़र से पेट्रोलियम क्या चीज़ है? पेचीदा। बे आंसर दुरुस्त है आपका। ठीक है। नंबर 8 हमारा सवाल है दबीरुल मुल्क निज़ामुल जंग नजमुद्दौला किस शायर के अलक़ाबात हैं? अब आप दबीरुल मुल्क निज़ाम जंग नजमुद्दौला के शायर के अलक़ाब हैं। लक़ब की जमा अलक़ाब यानी टाइटल्स किसके? मिर्ज़ा गालिब। जवाब नंबर बे। इनको ड्रामे का शेक्सपियर कहा जाता है। इम्तियाज़ अली ताज। ठीक है। नंबर 10वां हमारा ब्लैंक है। तसव्वुफ का इमाम किसको कहा जाता है? मीर दर्द। जवाब नंबर दाल। नंबर 11, इब्न इंशा का असल नाम क्या था? इब्न इंशा का असल नाम शेर मोहम्मद खान। बेजवाब आपका दुरुस्त है। ड्रामा किस ज़बान का लफ्ज़ है? तो जनाब ड्रामा जो है वो यूनानी ज़बान का लफ्ज़ है। नंबर 13 हमारा है रुबाई के मिसरों की तादाद कितनी होती है? रुबाई के मिसरों की तादाद 4 होती है। जवाब जीम हमारा दुरुस्त है। ठीक है। नंबर 15 अल्फाज आगाज़ व अंजाम कौन सी सनत है? आप बताइए। आप बता सकते हैं। तज़ाद है ये। ठीक है। आगाज़, अंजाम, से सफ़ेद, ये कौन सी सनत है? तज़ाद यानी उलट। नंबर 16 उर्दू शायरी में मीर अनीस की वजह शोहरत? मरसिया निगारी। अलिफ आपका सही जवाब है। नंबर 17 हज़रत सुलेमान को गलत इत्तला किसने फराहम की थी? जिन ने। ठीक है। बेजवाब दुरुस्त है। उर्दू का पहला तनकीद निगार यानी क्रिटिक्स कौन होगा? हाली। अल्ताफ़ हुसैन हाली। बेजवाब दुरुस्त है। एक अनार 100 बीमार में तंज किया गया है। यह नंबर 19 आपके लिए पढ़ा जा रहा है। किस पर? अताइयों पर। जाली डॉक्टर जो होते हैं उनको अताई कहा जाता है। अताइयों पर। और जवाब नंबर दाल आपका दुरुस्त है। और इसके अलावा नंबर 20 रईसुल मुतग़ज़्ज़लीन और मसीहाए गज़ल के नाम से इन्हें याद किया जाता है। ये कौन है? हसरत मोहानी। अलिफ जवाब दुरुस्त है। ठीक है। इसके बाद सेक्शन बी शुरू होगा, वो आइए देखते हैं। जरा हिस्सा बे जिसमें आपको मुख्तसर सवालों का जवाब देने हैं
یہ والا پرچہ آدھے گھنٹے کے بعد ملا ہے آپ کو، آبجیکٹیوز کرنے کے بعد ملے گا۔ سوال نمبر 2 ہمارا ہوگا کہ مندرجہ ذیل جو اشعار دیے گئے ہیں ان میں سے 2 کی تشریح شاعر کے حوالے مختصر تعارف کے ساتھ کیجیے۔ ان میں سے اس میں آپ کو 5 دیے گئے ہیں اور 2 کرنے ہیں، اچھی خاصی چوائس ہے، مزیدار۔ سوال نمبر 3 بے حصہ اقتباس دیے گئے ہیں، ان میں آپ کو ان کی تشریح بھی کرنی ہے، مصنف کا حوالہ دینا ہے اور مختصر تعارف دینا ہے۔ 3 دیے گئے ہیں، 3 میں سے کوئی سے 2 کر دیجیے، ٹھیک ہے؟ تینوں کرنے، بلکہ تینوں کا جواب لکھنا ہے۔ اچھا، سوال نمبر 3 ہے دوست کو دشمن بنانا اور دوست کو دشمن کر دکھانا تیر ایک ادنا کھیل ہے جس کے تماشے سینکڑوں دیکھے ہزاروں دیکھنے باقی ہیں۔ یہ اقتباس کا لائن پڑھ رہی تھی، غلط ہو گیا۔ سوال نمبر 4 ہمارا ہے بند کی تشریح کیجیے اور شاعر کا حوالہ، نظم کا نام بھی لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ 2 دیے گئے ہیں، آپ کو اس میں سے کرنے ہیں، دونوں کرنے ہیں، یا پھر آپ کیا کریں گے، سوال نمبر 4 کا ہی میں چوائس ہے کہ منتخب کردہ نظم کے شاعر کا مختصر تعارف دیجیے، یہ نیچے جو دیے گئے، اور ان میں سے کسی ایک کا مرکزی خیال لکھیے۔ شاعر کے حوالے کے بعد مرکزی خیال لکھنا ہے آپ کو کسی ایک کا۔ مرد مسلمان رہے نام اللہ کا، یا رب چمن نظم کو گلزار ارم کر دے، ٹھیک ہے؟ آگے آ جاتے ہیں، کسی ایک سبق کا خلاصہ لکھنا ہے، سبق کے مصنف کا مختصر تعارف بھی لکھیں گے، ٹھیک ہے؟ فاقے کا روزہ، آب حیات، زیور کا ڈبہ، یا آپ یا تو سبق کا خلاصہ کیجئے یا یہ 5 سوالات کے مختصر جوابات دیجئے۔ سوال نمبر 1 کارونجر کا پہاڑی سلسلہ کہاں موجود ہے؟ نمبر 2 رستم نے خدا کے حضور کیا دعا کی تھی اور اس دعا کا کیا انجام ہوا؟ سوال نمبر 3 سر سید کے نزدیک قومی ترقی کا اولین مرحلہ کیا ہے؟ سوال نمبر 4 کن باتوں سے زبانی خصوصیات کو نقصان پہنچتا ہے؟ نمبر 5 زمین سے نکلنے والے خزانے میں پیٹرولیم کی کیا اہمیت ہے؟ سوال نمبر 6 قومی زبان کے نفاذ کا مسئلہ کس طرح حل ہو سکتا ہے؟ سوال نمبر 7 شہزادے مہران کی موت پر آنکھ کیوں اشکبار تھی؟ یہ سبق میں سے دیے گئے سوالات ہیں، ان میں سے 5 کیجئے، 7 دیے گئے ہیں۔ حصہ جیم اسی کا پارٹ ہے، تفصیلی جواب لکھیں گے۔ اب آپ کا سیکشن بی شروع ہو گیا، سی تفصیلی جواب آپ کو لکھنے 40 نمبر کا یہ پورشن۔ سوال نمبر 6 ہمارے پاس ہے کہ 10 ذیل میں سے کسی ایک شاعر کے کلام کی خصوصیات لکھیے۔ میر تقی میر ہیں، علامہ اقبال ہیں، خواجہ میر درد ہیں۔ سوال نمبر 7 ہے ذیل میں سے کسی ایک نثر نگار کی طرز تحریر کی خصوصیات لکھیے۔ خواجہ حسن نظامی، الطاف حسین حالی اور سر سید احمد خان۔ یا اگر آپ کو نثر نگار یاد نہیں ہے تو کسی ایک پر نیچے موضوعات میں سے ایک پر مضمون لکھیے۔ آلودگی سے ہونے والے نقصانات اور اس کا تدارک یعنی حل، قومی یکجہتی میں اردو زبان کا کردار، اور بڑھتی ہوئی مہنگائی اور اس کا حل۔ تو جناب یہ ختم ہوا، نیکسٹ پیپر کے ساتھ ملتے ہیں انشاءاللہ۔ سینٹر کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے اور کمنٹ باکس میں کمنٹس بھی لکھیں۔ تھینک یو۔